शुजाबाद के मौजा धोंदू के करीब दरियाए चनाब के हिफाजती बंद में दोबारा शिगाफ पड़ गया। शिगाफ पुर करने की कोशिशों के दौरान 3 मजदूर दरियाए चनाब के तेज बहाव में बह गए। 2 मजदूरों को बचा लिया गया, एक की तलाश जारी है। बंद टूटने के बाद इलाके में अफरा तफरी का समा। बंद टूटने के बाद मुख्तलिफ देहात के ज़मीनी राबते मुनक़ता। सैलाबी पानी नई बस्ती, मौजा वैंस, बस्ती आलम, बलोचावाला, सिद्दीक बाला, मौजा गर्देजपुर में दाखिल हो गया। तहद्दे निगाह पानी ही पानी। 80 फीट चौड़े शिगाफ को पुर करने के लिए इजाफी मशीनरी तलब कर ली गई। बंद टूटने से बस्ती मिट्ठू, बस्ती माहिड़े, बस्ती धोंदू, बस्ती सोमन, बस्ती बनगाला पर भी मुतासिर। शहरियों का कहना है कि नकल मकानी के लिए बड़ी तादाद में गाड़ियों की ज़रूरत है। हुकाम इन इलाकों में फौरी तौर पर गाड़ियां पहुंचाएं ताकि ज़्यादा लोगों को महफूज मकाम पर पहुंचाया जाए। दरिया चनाब के सैलाबी रेलों ने जलालपुर पीरवाला को चारों जानिब से घेर लिया। 90% नवाही इलाके ज़ेर आब। 138 मौज़ाजात पानी की नज़र। कश्ती हादसात और दीगर वाक़यात में 10 अफराद जान की बाजी हार गए। शहर को बचाने के लिए हंगामी इक़दामात, लोगों का इनखला जारी। दुकानें और मार्केट्स बदस्तूर बंद। 21 लाख एकड़ से ज़ायद ज़रई रकबा पानी में दफन। हर तरफ खौफनाक मनाजिर। सैलाब में ताहाल फंसे अफराद बेबसी की तस्वीर बन गए। कई सरकारी इमारात दरिया बुर्द। जलालपुर शहर को बचाने के लिए उच्च शरीफ रोड पर शिगाफ डाल दिया गया। दर्जनों आबादियां ज़ेर आब। सैकड़ों घर, हजारों एकड़ पर तैयार फसलें तबाह। दरिया चनाब के सैलाबी रेलों से मुजफ्फरगढ़, अलीपुर, जतोई, रहीम यार खान और राजनपुर के दर्जनों मौज़ाजात ज़ेर आब। हजारों घर और फसलें तबाह। सैलाबी रेले ने अलीपुर की बस्तियों को उजाड़ दिया। बेघर अफराद सड़क पर बैठने पर मजबूर। मुजफ्फरगढ़ में सीतपुर शहर के बेशतर इलाके पानी में डूब गए। इलाके में अद्वियात, खाने पीने की अशिया की शदीद किल्लत। हाफजाबाद के नवाही इलाकों में दर्जनों डेरे मुतासर। अब तक कोई हुकूमती नुमाइंदा ना पहुंचा, ना ही किसी किस्म की इमदाद फराहम की गई। मुतासरीन के मुताबिक इनकी जिंदगी भर की जमा पूंजी सैलाब की नजर हो गई, जबकि खाने पीने, रिहाइश और इलाज जैसी बुनियादी सहूलियात भी मुयस्सर नहीं। इलाके के दर्जनों खानदान खुले आसमान तले बेयारो मददगार बैठने पर मजबूर। मुतासरीन का कहना है कि बारहा इंतजामिया को इत्तला दी गई, मगर ताहाल किसी ने इनकी खबर तक नहीं ली। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कतर से इज़हार एकजहती के लिए खुसूसी दौरा। इसराइली हमला कतर की सालमियत और खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी करार। मशरिक़ वुस्ता में इसराइल की ढिठाई से जारी जारिहत को रोकना होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दोहा में अमीर कतर से मुलाकात। कहा कि दोनों ममालिक एक दूसरे के साथ खड़े हैं। इसराइली जारिहत की ऐसी कार्रवाइयों का मकसद वाज़ेह तौर पर इलाकाई इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाना और जारी सिफारती और इंसानी कोशिशों को खतरा में डालना है। पाकिस्तान मुश्किल की इस घड़ी में कतर से मुकम्मल यकजहती का इज़हार करता है। मशरिक़ वुस्ता में बढ़ती हुई इसराइली दहशतगर्दी को रोकने के लिए इक़दामात उठाना होंगे। उम्मत मुस्लिमा को इसराइली इश्तियाल अंगेजियों के मुकाबले में अपनी सफ़ों में इत्तेहाद की ज़रूरत है। कतर के अमीर ने इज़हार एकजहती के लिए दोहा का दौरा करने पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का शुक्रिया अदा किया। सदर मुमलिकत का मेजर अदनान असलम शहीद और मेजर मोइज़ अब्बास शहीद के घरों का दौरा। शहदा के अहले खाना से मुलाकात, ताज़ियत का इजहार किया। सदर मुमलिकत का शहदा की जुर्रत और हुब्बुल वतनी को खिराज तहसीन। कहा पाकिस्तान दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। शहदा की कुर्बानियाँ आला तरीन रिवायात की अक्कास हैं। पाकिस्तान दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। दरिया सतलुज में ऊंचे दर्जे का सैलाब। लोधरा, बहावलपुर, बहावलनगर, विहाड़ी सैलाब की लपेट में। बहावलपुर में कई जमींदारा बंद टूट गए। सैलाबी रेला शहरी हुदूद तक पहुंच गया। सैकड़ों बस्तियां ज़ेर आब। हुकूमती इमदाद ना पहुंचने के बायस मुतासरीन फाकों पर मजबूर। कसूर में भी सैलाबी पानी से हर तरफ तबाही के मनाजिर। धान की तैयार फसल मुकम्मल सैलाबी पानी से तबाह। पाक पतन में भी दरिया सतलुज की तबाहकारियां जारी। सैलाबी पानी से 7 देहात में तबाही। मुतासरीन को बचाने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन दूसरे रोज भी जारी। सैकड़ों एकड़ पर चावल, मकई की फसलें तबाह हो गई। बहावलनगर में दरियाई पट्टी में 145 देहात ज़ेर आब। स्कूल भी सैलाब की लपेट में आ गए हैं। सैलाब का पानी कई बंद तोड़कर बस्तियों और फसलों को तबाह करता हुआ आबादियों में दाखिल। लुड्डन में हेड इस्लाम के मुकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। नशेबी इलाके ज़ेर आब। पानी फसलों और घरों में दाखिल। लोग नकल मकानी पर मजबूर।
دریا راوی کی طغیانی نے کبیروالا کے 122 موضع جات ڈبو دیے. سرکاری عمارتیں دریا برد اربوں روپے کی فش فارمنگ سیلابی ریلوں کی نظر ہو گئی. مائی سفورہ بند ٹوٹنے سے کئی موضع جات صفحہ ہستی سے مٹ گئے. ہزاروں ایکڑ فصلیں تباہ. ضلع انتظامیہ نے بند کی بحالی کے لیے بھاری مشینری کے ساتھ آپریشن شروع کر دیا. نیشنل ہائی وے بھی کئی مقامات پر متاثر ہے اور ہزاروں افراد نقل مکانی پر مجبور ہیں. پنجاب میں تباہی مچانے کے بعد سیلابی ریلیں سندھ میں داخل. گڈو اور سکھر بیراج پر انتہائی اونچے درجے کے سیلاب کا الرٹ جاری. ہیڈ پنجند میں پانی کا بہاؤ بڑھ گیا. نوشیر و فیروز، نواب شاہ، قادرپور میں سیلابی صورتحال شدت اختیار کر گئی. ٹھارو شاہ کے قریب زمینداری بند ٹوٹ جانے سے گاؤں علی مردان چانڈیو زیر آب آ گیا. گھوٹکی میں دریائے سندھ کے مسلسل بڑھتے ہوئے پانی کے باعث قادرپور شنک بند ٹوٹ گیا ہے. شہری اپنی مدد آپ کے تحت کچے سے پکے علاقوں کی طرف منتقل ہو رہے ہیں. پنو عاقل کچے علاقے میں درمیانے درجے کا سیلاب ہے. کچے کے لوگ محفوظ مقامات پر منتقل. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام ایمن کہتے ہیں کہ بیراجوں دریاؤں پر پانی کی سطح کو مسلسل چیک کیا جا رہا ہے تاکہ بروقت حفاظتی اقدامات کیے جا سکیں. شہری انتظامیہ اور ریسکیو اداروں کی ہدایات پر عمل کریں. افواہوں سے گریز کریں اور کسی بھی ہنگامی صورتحال میں قریبی مرکز یا ہیلپ لائن سے رابطہ کریں. جلال پور پیروالا میں انخلاء آپریشن مکمل. عوام کا اظہار تشکر. آپریشن آج صبح دوبارہ شروع کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی ہدایت پر سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے 24 گھنٹے سے جاری آپریشن کی نگرانی کی. نواحی علاقے عنایت پور میں سیلاب متاثرہ علاقوں سے آبادی محفوظ مقامات پر منتقل. مریم اورنگزیب نے کہا کہ جلال پور پیروالا کے علاقے میں آخری فرد کے محفوظ مقام پر پہنچنے تک ریسکیو آپریشن بند نہیں ہوگا. آئندہ مانسون کے لیے ابھی سے تیاریاں شروع کرنا ہوں گی. وفاقی وزیر مصدق ملک اور چیئرمین NDMA لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر ملک کی سیلاب کے حوالے سے بریفنگ. مصدق ملک نے کہا کہ پاکستان موسمیاتی تبدیلی سے شدید متاثرہ ممالک میں شامل ہے. وزیر اعظم نے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے موسمیاتی ایمرجنسی نافذ کرنے کا اعلان کیا. سیلاب اور بارشوں کی وجہ سے 900 افراد جاں بحق ہوئے. چیئرمین NDMA نے کلائمیٹ چینج کو گلوبل سیکیورٹی تھریٹ قرار دے دیا. کہا کہ آئندہ 2 سے 3 روز مانسون جاری رہے گا. ستلج، راوی اور چناب کے علاقوں میں صورتحال کنٹرول میں ہے. حکومت اور MNA عامر طلال گوپانگ نے ہمارے لیے کچھ نہیں کیا. علی پور کے سیلاب متاثرین پھٹ پڑے. کہا سیلاب سے سب کچھ لٹ گیا. حکمران صرف تسلیاں دے رہے ہیں. بھوک سے انسانی جانیں داؤ پر لگ گئیں. کوئی پرسان حال نہیں. اپنی مدد آپ کے تحت اپنی جانیں بچا رہے ہیں. ہم وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے اپیل کرتے ہیں کہ ہمارے نقصانات کا ازالہ کریں. حکومتی دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے. پنجاب کے مختلف علاقوں میں سیلابی صورتحال کے بعد سبزیوں کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ. ٹماٹر کی ٹرپل سینچری، دیگر سبزیوں کے ریٹ بھی آسمان سے باتیں کرنے لگے. شہری پریشان. گزشتہ ایک ہفتے کے دوران آٹے کی قیمتوں میں ریکارڈ اضافہ ہوا. 15 کلو آٹے کا تھیلا 1250 روپے سے بڑھ کر 1870 روپے کا ہو گیا. گندم، چاول، دالیں اور روزمرہ استعمال کی دیگر اشیاء بھی عوام کی پہنچ سے دور. ضلع انتظامیہ اور پرائس کنٹرول کمیٹیاں مہنگائی کو قابو پانے میں ناکام. عالمی مالیاتی فنڈ کے ساتھ دوسرے اقتصادی جائزے کے لیے شیڈول طے پا گیا. IMF وفد 25 ستمبر سے 8 اکتوبر تک دورہ کرے گا. پہلے مرحلے میں تکنیکی، دوسرے مرحلے میں پالیسی سطح کے مذاکرات کیے جائیں گے. وزارت خزانہ، وزارت توانائی، منصوبہ بندی، اسٹیٹ بینک کے ساتھ مذاکرات ہوں گے. FBR، اوگرا، نیپرا سمیت دیگر اداروں اور وزارتوں سے بھی مذاکرات شیڈولڈ. IMF وفد 4 صوبوں سے الگ الگ مذاکرات کرے گا. پاکستان کو کلائمیٹ فائنانسنگ معاہدے کے تحت 28 ماہ میں $1 ارب 30 کروڑ ملنے ہیں. بانی PTI کی ہدایت پر ستمبر میں جلسے کریں گے، جس کی ذمہ داری الیمین گنڈاپور کو سونپ دی گئی ہے. چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کی میڈیا سے گفتگو. کہا کہ ایوان کو مضبوط بنانے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن ہمارے لیے دروازے بند کیے جا رہے ہیں. ہمارے ارکان اسمبلی کی نااہلی کا سلسلہ اب تک ختم نہیں ہوا ہے. بارہا کہا کہ یہ سختیاں ختم کی جائیں. بانی آئین اور عدلیہ کی بالادستی کے لیے جیل میں ہیں. وہ ایک آزاد عدلیہ چاہتے ہیں. آزاد عدلیہ کے لیے ضروری ہے کہ ججز پر دباؤ نہ ڈالا جائے. 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف اپیلیں دائر ہو چکی ہیں. انہیں بھی سنجیدگی سے دیکھنا چاہیے. الیمین گنڈاپور کا پاسپورٹ بلاک ہے تو عدالتوں سے رابطہ کریں. فیصل کریم کنڈی کا وزیر اعلیٰ کو مشورہ. گورنر نے کہا کہ بغیر پاسپورٹ افغانستان جانے بارے گنڈاپور کا بیان غلط ہے. گنڈاپور ایسے بیانات دے کر عوام کو کیا تاثر دینا چاہتے ہیں؟ پاکستان کا شہری بغیر ویزا اور پاسپورٹ کیسے دوسرے ملک جا سکتا ہے؟ ان کا ڈائیلاگ PTI کارکنان کو خوش کرنے کے لیے تھا. کہتے ہیں کہ ہمارے صوبے میں امن بھی رہے اور آپریشن بھی نہ ہو. جو لوگ پاکستان کے آئین کو نہیں مانتے، سرکاری ملازمین کو مارتے ہیں، ایسے لوگوں کے خلاف انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے سوا
कोई रास्ता नहीं। सूबाई हुकूमत को आगाह करना चाहिए कि दहशत गर्दों के खिलाफ क्या पॉलिसी है। ब्लैक मेलिंग के हरबों से NRO नहीं मिलने वाला। PTI अरकान के कौमी असम्बली के बाद सेनेट के कायमा कमेटियों से भी इस्तीफे शुरू। सेनेटर अली जफर, सेनेटर आजम सवाती, सेनेटर दोस्त मोहम्मद, सेनेटर ज़ीशान खानज़ादा, सेनेटर मिर्ज़ा मोहम्मद आफरीदी, सेनेटर मोहसिन अजीज़ और फलक नाज चतराली ने अपनी मुतलका कायमा कमेटियों से इस्तीफे दे दिए। मुस्ताफ़ी होने वाले PTI के सेनेटर्स की तादाद 10 हो गई। आजम सवाती ने पार्टी की हिदायत पर सेनेट की 5 कायमा कमेटियाँ छोड़ दी। बानी PTI की हिदायत पर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन जुनेद अकबर समेत PTI के 51 अरकान कौमी असम्बली पहले ही अपना इस्तीफा स्पीकर कौमी असम्बली को भिजवा चुके हैं। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने ताहाल इन इस्तीफों पर कोई कार्रवाई नहीं की है। कायमा कमेटियों से मुस्ताफी होने का फैसला बानी की हिदायत पर हुआ। कमेटियां छोड़ने से हुकूमत को खुला मैदान मिल जाएगा। PTI रहनुमा सेनेटर अली जफर की प्रोग्राम सवाल से आगे में गुफ्तगू कहा कि सेनेट की कमेटियों से इस्तीफे दिए हैं। आइंदा के लाहे अमल पर भी मुशावरत और फैसला चेयरमैन करेंगे। छोटे मुकदमात खत्म हों तो मुज़ाकरात के दरवाजे खुल सकते हैं। जमहूरियत और आइनी हुकूक दबाए जा रहे हैं, मुज़ाकरात मुमकिन नहीं। सैलाब के नाप्शन के नए रास्ते खुल गए हैं। रहनुमा पीपल्स पार्टी नदीम अफजल चंद की प्रोग्राम सवाल से आगे में गुफ्तगू कहा किसानों और आवाम तक इमदाद नहीं पहुंच रही है। वज़रा के प्रोटोकॉल पर खर्च का कोई हिसाब नहीं दिया जा रहा। विफाक और सूबों को जिम्मेदारी कबूल करना होगी। हम तनकीद बराए तनकीद नहीं करना चाहते। इक़दामात ना हुए तो सवाल उठाना लाजमी है। इमरजेंसी का ऐलान हो गया लेकिन असल इम्तिहान अमली इक़दामात हैं। मेजर राजा अजीज भट्टी शहीद। निशान हैदर की 60वीं बरसी। कौम का अपने अजीम हीरो को खिराज अकीदत पेश। फील्ड मार्शल सैयद मुनीर और आला फौजी क़यादत ने भी शहीद के इसार और कुर्बानी को सलाम पेश किया। ISPR के मुताबिक मेजर अजीज भट्टी ने 1965 की जंग में बरकी सेक्टर का दिफा करते हुए दुश्मन के खिलाफ आहनी दीवार की मानंद डट कर मुकाबला किया।